बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे क्वालिटी एश्योरेंस एंड क्वालिटी कंट्रोल। क्वालिटी एश्योरेंस क्या चीज़ है और इन दोनों में यानी क्वालिटी कंट्रोल और क्वालिटी एश्योरेंस में फ़र्क क्या है। तो क्वालिटी एश्योरेंस जो है वो हम क्वालिटी को एश्योर करते हैं किसी भी प्रोडक्ट की या किसी भी आप सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट आप बना रहे हैं तो उसकी जो क्वालिटी है कि भाई वो कैसी है हम उसको एश्योर करते हैं। और क्वालिटी एश्योरेंस कब होती है? ये उस वक्त होती है कि जब आप जो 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 प्रोडक्ट है वो बनने के अमल में होता है। ठीक है, यानी ये ऐसा प्रोसेस है कि जब कोई चीज बन रही होती है, यानी कोई चीज बनने से पहले हम उसकी क्वालिटी को एश्योर उसको हम यानी उसको हम एश्योर करते हैं, उसको हम नापते हैं, उसको मैयर करते हैं। तो ये प्रोसेस क्या है? क्वालिटी एश्योरेंस है। और क्वालिटी कंट्रोल कौन सा प्रोसेस है कि जब प्रोडक्ट बन जाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बन गया और वो मार्केट में चला गया तो उसके बाद जो है ना वो जो कस्टमर है या यूजर है उसके पास पहुंच गया और यूजर उसको टेस्ट कर नहीं, बल्कि क्वालिटी कंट्रोल भी आपके डेवलपमेंट का हिस्सा है। मतलब है कि उसी ही आप फैक्ट्री में आप प्रोडक्ट को जो है ना चेक कर लेते हैं मार्केट में जाने से पहले। ठीक है ना, उसको भी यानी क्वालिटी कंट्रोल में भी जो डेवलपर हैं या जो इंजीनियर्स हैं वो खुद प्रोडक्ट को चेक करते हैं, लेकिन उस वक्त चेक करते हैं जब वो बन जाता है। और क्वालिटी एश्योरेंस वो बनने से पहले यानी उसको हम चेक कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल इसकी हम मिसाल लेते हैं कि जिस तरह कार बन रही है, ठीक है, उसके हम क्वालिटी एश्योर कैसे करेंगे एश्योरेंस के उसके जो है ना व्हील कैसे काम करेंगे, उसकी स्टीयरिंग कैसे काम करेगी, ठीक है, उसका इंजन मतलब है उसका इंजन ठीक काम कर रहा है नहीं कर रहा है, उसकी क्वालिटी कैसी है। तो वन बाय वन वो उसी फैक्ट्री में हम उसको चेक कर लेते हैं। और जब ये कार तैयार हो जाती है, ठीक है, तो पूरी असेंबल्ड हो जाती है, तो वो बनी बनाई जो जो प्रोडक्ट है वो एंड पर जो है ना वो उसको चेक किया जाता है। किसके एंड पर? डेवलपर के एंड पर। जो डेवलपर होते हैं वो उसको चेक करते हैं। अच्छा, जब उसमें कोई चीज कोई खराबी हो तो वो उसी को वहीं पे ठीक कर लेते हैं और फिर उसको हम मार्केट में आगे भेजते हैं। ठीक है, तो इन दोनों में फर्क क्या है? यानी ये जो क्वालिटी एश्योरेंस है ये है आपका प्रोसेस ओरिएंटेड है। यानी प्रोसेस ओरिएंटेड क्या है कि ये प्रोसेस के दौरान ही जो है ना हम क्वालिटी को चेक कर लेते हैं, जबकि ये प्रोडक्ट ओरिएंटेड है। आपका क्वालिटी कंट्रोल जो है ये क्या है? प्रोडक्ट ओरिएंटेड, यानी ये प्रोडक्ट के गिर्द घूमता है। वो प्रोसेस के गिर्द घूमता है क्वालिटी एश्योरेंस, और ये प्रोडक्ट के गिर्द घूम यानी जब प्रोडक्ट बन जाता है, ठीक है, वो प्रोसेस में एक चीज होती है तो वो चेक होती है, और ये जब प्रोडक्ट की शक्ल में आ जाती है, कोई चीज बन जाती है फाइनल, तो उसको जो है ना डेवलपर या वो जो इंजीनियर है वो चेक करता है। ठीक है, समझ आ गई? तो ये डिफेक्ट प्रिवेंशन है, और वो जो क्वालिटी कंट्रोल है वो डिफेक्ट डिटेक्शन है। अब डिफेक्ट प्रिवेंशन क्या है? डिफेक्ट प्रिवेंशन का मतलब है कि आप कोई चीज कोई डिफेक्ट पैदा होने से पहले ही आप उसको प्रिवेंट कर लेते हो। ठीक है, अभी वो पैदा ही नहीं हुआ, मतलब है अभी वो बनने के मराहिल में, तो आप उसको जो है ना डिफेक्ट को प्रिवेंट पहले से कर लेते हैं, पकड़ लेते हैं, उसको किल कर लेते हैं। ये किलर है, एक किस्म का अप्रोच है, डिफेक्ट किलर। और ये डिफेक्ट डिटेक्शन है। और डिटेक्शन कब होती है? कि जब एक चीज बनी बनाई होती है तो हम उसमें फाइंड करते हैं, ठीक है, उसमें डिटेक्ट करते हैं अपने उसको डिफेक्ट्स को। ठीक है, जैसे एक कार हमने खरीदी या एक बाइसिकल या मोटरसाइकिल हम खरीदते हैं, तो भाई यार भाई इसकी जो हेडलाइट है ये सही काम नहीं कर रही, इसका डिफेक्ट जो है ना वो बाद में डिटेक्ट हुआ हमसे। तो इसकी ये अप्रोच, ये प्रो एक्टिव अप्रोच है। क्वालिटी एश्योरेंस जो है वो प्रो एक्टिव अप्रोच है। प्रो एक्टिव का मतलब क्या है कि कोई डिफेक्ट या प्रोसेस से पहले ही जो है ना हम किसी चीज को जो है ना वो मॉनिटर कर लेते हैं। प्रो एक्टिव, प्रो प्रो मानी पहले मतलब है। और रिएक्टिव क्या होता है? कि किसी चीज के रिएक्शन से ये चीज निकली है। यानी रिएक्शन क्या होता है? कोई एक्शन आता है तो उसका रिएक्शन आता है ना। तो यानी एक रिएक्शन आ गया एक प्रोसेस क्वालिटी कंट्रोल के थ्रू,
تو ری ایکٹیو کیا ہے کہ مطلب ہے کہ یعنی ایک چیز بنی ہوئی ہے مطلب ٹھیک ہے، تو اس میں جو اس کے جو ایررز ہیں یا ڈیفیکٹس ہیں ٹھیک ہے نا، تو اس کو ہم اس کو کیا کرتے ہیں کہ بننے کے بعد مطلب جو اپروچ ہم یوز کرتے ہیں تو وہ ری ایکٹیو ہو گئی ٹھیک، یعنی ایک ریئیکشن کے طور پہ جو ہے نا وہ ہم دیکھتے ہیں اس کو کہ یار اس میں کون کون سے خرابیاں تھیں اس میں، اور یہ مینیجنگ ٹول ہے ٹھیک ہے، اور وہ ہے کنٹرولنگ ٹول. یعنی مینیجنگ ٹول کیا ہے کہ اس کو ہم انڈر پروسیسنگ مینیج کر لیتے ہیں چیزوں کو ٹھیک ہے، یہ اس کی مینجمنٹ میں آ جاتا ہے ٹھیک ہے نا، یعنی ایک چیز ایک پروسیس میں چل رہی ہے ٹھیک ہے، اور آپ اس کو جو ہے نا مینیج کر لیتے ہیں. مینیج کس چیز کو کرتے ہیں؟ اس کی کوالٹی کو کرتے ہیں، اس کے ڈیفیکٹ کو کرتے ہیں، اس میں دوسرے جو ایررز ہوتے ہیں آپ ان کو، یہ مینیجنگ ہے نا، آپ مینیج پہلے سے ہی کر لیتے ہو. اور کریکٹنگ ٹول کیا ہے؟ کریکشن اس چیز میں ہوتی ہے جب کوئی چیز بن جاتی ہے ٹھیک ہے، جب بن جاتی ہے تو اس میں کوئی فالٹ آ جاتا ہے، ایرر، تو آپ اس کو کریکٹ کرتے ہیں. تو یہ کیا ہو گیا ہمارے پاس؟ یہ کریکٹنگ ٹول. مجھے انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو اس کا فرق سمجھ آ گیا ہوگا ٹھیک ہے. اچھا، ڈیفیکٹ پریونشن. اب ڈیفیکٹ پریونشن کیا ہے؟ ڈیفیکٹ پریونشن از یوز ٹو آئیڈینٹیفائی دا ڈیفیکٹ اینڈ دین اینالائز دا اینالائز اینڈ چیک. یہاں پہ چیک ہے، آئی ایم سوری یہ تھوڑا سا وہ ہو گیا، CHECK، چیک. چیک دا 3 امپیکٹ آن دا سسٹم ٹھیک ہے نا. یعنی یہ ڈیفیکٹ پریونشن کیا چیز ہے؟ اس میں ہمارے پاس یہ ڈیفیکٹ کو پریونٹ کرنے کے لیے ہم اینالائز کرتے ہیں ڈفرینٹ چیزوں کو ٹھیک ہے نا. اس کا مطلب یہ ہے از یوز ٹو آئیڈینٹیفائی دا ڈیفیکٹس اینڈ دین اینالائز اینڈ چیک دا امپیکٹ ٹھیک ہے، امپیکٹ آن دا سسٹم، اور اس کا جو سسٹم پر جو امپیکٹ ہے، اس کا اثر ہے ٹھیک ہے، کس کا؟ وہ جو ڈیفیکٹس ہیں مطلب ہے ان کا کیا اثر پڑتا ہے ٹھیک. تو یہ یعنی ریکوائرمنٹ انالیسس اس کا ایک فیز ہے، ایک ریویو اینڈ انسپیکشن ہے، ڈیفیکٹ لاگنگ ہے، اور روٹ کاز انالیسس ہے ٹھیک ہے. یعنی یہی چیزیں ہم مد نظر رکھیں گے اور ہم ڈیفیکٹ کو پریونٹ کرتے ہیں. یہ ڈفرینٹ اس کے جو ہے نا یہ میتھڈز ہیں ٹھیک ہے. تو سافٹ ویئر ریکوائرمنٹ انالیسس کیا ہے کہ ریکوائرمنٹ جو ہے نا وہ آپ کی مین چیز ہے. کسی بھی آپ پروجیکٹ کو، آپ کوئی سافٹ ویئر پروجیکٹ ہو، کوئی کنسٹرکشن کا پروجیکٹ ہو، یا کوئی بھی ہو ٹھیک، تو آپ جب کوئی بھی پروجیکٹ بناتے ہو تو آپ ریکوائرمنٹ حاصل کرتے ہو نا. یعنی آپ کوئی بلڈنگ بنا رہے ہو ٹھیک، تو آپ یوزر سے یا اس مالک مکان سے آپ پتہ کریں گے کہ یار آپ کو کتنے روم چاہیے ٹھیک ہے، آپ کا باتھ روم کتنے چاہیے ٹھیک ہے نا، آپ کا نقشہ کیسا ہونا چاہیے ٹھیک ہے، آپ کا جو صحن ہے وہ کتنا ہونا، یہ ساری ریکوائرمنٹس ہیں. اگر آپ ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں ٹھیک ہے، کسی کو آپ سافٹ ویئر ہاؤس میں آپ کام کرتے ہیں اور کسی کو سافٹ ویئر بنا کے دے رہے ہیں، تو پہلے آپ اس سے پوچھیں گے کہ یار یہ آپ کے ماڈیول کتنے ہیں ٹھیک ہے، کس کس ماڈیول میں کون کون سا کام آپ کریں گے ٹھیک ہے، جیسے فائنانس سے ریلیٹڈ ہو گیا ٹھیک ہے، اس ایگزام سے ریلیٹڈ ہو گیا وغیرہ وغیرہ. تو یہ ریکوائرمنٹ جو ہے نا یہ بیس لائن ہو جس کے اوپر آپ کا بلڈ کرتا ہے، یہ فاؤنڈیشن ہوتی ہے کسی بھی پروجیکٹ کی، تو وہ کلیئر ہونی چاہیے اور انڈرسٹینڈیبل ہونی چاہیے. دوسرا ہے تو اگر یہ اگر صحیح ہوں گی تو آپ کا ڈیفیکٹ ریٹ کم ہوگا، کیونکہ ہم یہ ڈیفیکٹ پریونشن کی ساری ٹیکنیک یوز کر رہے ہیں نا. تو اس میں انالیسس جو ہے نا وہ آپ کا صحیح ہونا چاہیے اور انڈرسٹینڈیبل ہونے چاہیے، آپ کے ریکوائرمنٹ کلیئر ہونی چاہیے اور پراپرلی اینالائز ہونے چاہیے. اس کے بعد ہے آپ کا ریویو اینڈ انسپیکشن. ریویو اینڈ انسپیکشن کیا ہے؟ یعنی انسپیکشن کا مطلب ہے چیکنگ کرنا کسی چیز کی ٹھیک ہے، اور ریویو بار بار ریویو کیا ہے؟ ویو مانا دیکھنا، اور ریویو دوبارہ کسی چیز کو دیکھنا. آپ بار بار ایک چیز کی چیکنگ کرتے ہیں ٹھیک ہے، اس کو دوبارہ دیکھتے ہیں ٹھیک ہے کہ کہیں اس پہ کوئی ڈیفیکٹ یا اس میں کوئی ایرر تو نہیں ہے. اور ریویو جو ہے نا آپ ڈفرینٹ لوگوں سے، جو ٹیم کے ممبر ہوتے ہیں تو آپ پیئر ریویو کراتے ہیں. پیئر ریویو کے فار ایگزامپل میں نے ریویو کیا ٹھیک ہے، میرے ایک دوست دوسرے دوست نے ریویو کیا، ٹیم کے تیسرے ممبر نے ریویو کیا، تو سب اپنا اپنا جو ہے نا اپنے اپنے ایک اینگل سے اس کو جو ہے نا کریٹیکل ایک ویو سے دیکھیں گے. تو جو لوگ مطلب اس کو دیکھیں گے تو وہ
अपना उसको डिफेक्ट को जो है ना वो एनालाइज करना और उसको पॉइंट आउट करना बकदरे आसान हो जाता है। तो ये जितने ही लोगों की नज़रों से गुजरेगा तो जाहिर है कि वो डिफेक्ट जो है वो कहीं ना कहीं निकल आएगा, तो वो पॉइंट आउट हो जाता है और जिसको आप प्रिवेंट कर सकते हैं या रिमूव कर सकते हैं। डिफेक्ट लॉगिंग डॉक्यूमेंटेशन, डॉक्यूमेंटेशन इज रिटन फॉर्म ऑफ डॉक्यूमेंट्स फॉर रिकॉर्ड ऑफ ईच एंड एवरी प्रोसेस और एक्टिविटी। यानी डॉक्यूमेंटेशन जो है ना वो सही तरीके से होनी चाहिए आपकी, ठीक है। और डॉक्यूमेंटेशन क्या है, ये आपका एक रिटन डॉक्यूमेंट होता है, सही। कोई भी आप काम करते हो, ठीक है, ये एक मुआहदा होता है कि भाई यार मैं अब ये काम जो कर रहा हूँ, ठीक है, आपका तो इसमें क्या होगा कि भाई आपकी रिक्वायरमेंट तब्दील नहीं होंगी, अगर तब्दील होंगी तो इनके ये शराइत, ये कवायद और जवाबित होंगे, ठीक है। तो ये भी डिफेक्ट को रोकने के लिए एक अहम चीज है। दूसरा है रूट काज एनालिसिस। रूट काज एनालिसिस क्या है कि आप जो भी प्रॉब्लम है, ठीक है, उसकी रूट तक पहुंचेंगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यानी ये रूट एनालिसिस इज द प्रोसेस टू गो डीपली टू द रूट कॉज ऑफ डिफेक्ट ऑफ अकरेंस, कि वो डिफेक्ट जो है वो कहाँ से शुरू हो रहा है, ठीक है ना, उसकी बुनियाद क्या है, क्यों, वजह क्या है उसकी, उसकी वजह तक आप पहुंचेंगे, ठीक है। तब ही आपको पता चलेगा कि वो क्यों हो रहा है, वो एरर, वो डिफेक्ट क्यों पैदा हो रहा है, ठीक है ना। उसके बाद आप उसको रिव्यू करेंगे, उसको आप रिमूव करेंगे। So, root cause analysis is the process to go deeply to the root cause of defect occurrence. In this way, one can remove the defect or error from the product or process. तो इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि ये आपको सही तरीके से समझ आ गया होगा, और डिफेक्ट जो प्रिवेंशन की टेक्निक्स हैं जो हमने पढ़ी है, तो इनका भी आपको ये अंदाज़ा हो गया होगा, और क्वालिटी कंट्रोल और क्वालिटी एश्योरेंस में फ़र्क भी इंशाल्लाह समझ आ गया होगा। तो इंशाल्लाह हम दूसरे टॉपिक के साथ दूसरे वीडियो में हाजिर होंगे, और आप सब्सक्राइब इसको कर लें, ये आपकी मेहरबानी होगी। इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में हम हाजिर होंगे, और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, मेहरबानी, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।